बल्दी उस्मा कराची में अफसरान जहां आमदनी से जायद असासे रखते हैं वहीं आउट ऑफ टर्न प्रमोशन भी हैं, लेकिन कार्रवाई ना होने पर जहां केएमसी माली बदहाल का शिकार है वहीं कराची की तरक्की भी पीछे रह गई, क्योंकि आमदनी से जायद असासे रखने वाले परवान चढ़ते रहे। कोई बात नहीं, हम आपको बताते हैं कि कराची वालों के साथ साथ जानवरों को भी नहीं बख्शा गया था। और इस हवाले से अवैस ओमान ने एक T-2170 पटिशन दायर की थी। इस पटिशन के तहत उन्होंने कराची चिड़ियाघर और सफारी पार्क में लाए गए हाथियों के बारे में इंकशाफात भी किए हैं, जो कि यकीनन हौलनाक हैं। इससे पहले ये इस्लामाबाद में भी कार्रवाई कर चुके हैं और हाथी को अफ्रीका पहुंचा दिया गया था। ताहम कराची के सफारी और चिड़ियाघर में मौजूद 4 हाथियों के बारे में उन्होंने इंकशाफ तो कर दिया है कि शायद इनकी जहाँ तरबियत सही नहीं हो रही वहीं इनको दस्तयाब माहौल भी इनको फराहम नहीं किया जा रहा है। और इसके हवाले से उन्होंने तमाम तर तफसीलात भी दर्ज की है। उनका कहना है कि नूरजहाँ मधुबाला जो कराची चिड़ियाघर में है उनके लिए तकरीबन 3238.50 स्क्वायर फुट यार्ड जगह रखी गई है और यकीनी तौर पर ये कम लगती है। और यकीनी तौर पर यहाँ पर इन्होंने जो शिकायत की है वो तकरीबन वाइल्ड लाइफ के उसूलों के मुताबिक की होगी जो उन्होंने पढ़ा होगा। तहम हमने आपको बताया कि उन्होंने पटिशन तो दायर की, वहीं पर उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा है कि कराची चिड़ियाघर में हम चाहते हैं कि एक डॉक्टर फ्रैंक गोर्टेस जो कि सीनियर डॉक्टर्स हैं वाइल्ड लाइफ के हवाले से और साइंसेस लेबन्स इंस्टीट्यूट फॉर जू के हवाले से, वो भी इनको देखना चाहते हैं ताकि इसको देख सकें कि कराची चिड़ियाघर और सफारी पार्क में मौजूद हाथियों के बारे में मज़ीद तफसीलात हासिल की जा सके, जिसके लिए उन्होंने गुज़िश्ता 15 दिन पहले बाकायदा सफारी पार्क हो या कराची चिड़ियाघर के हाथी उनका मुआयना किया था और अल्ट्रासाउंड से लेके दीगर तमाम कार्रवाइयों को मुकम्मल किया था। तस्वीरों में आप मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं। और इस कार्रवाई के बाद उन्होंने तब अदालत में अपनी रिपोर्ट भी जमा करा दी थी और तमाम तर फैक्ट्स के साथ उन्होंने कहा था कि कराची चिड़ियाघर हो या सफारी पार्क इनके हाथियों को वो सहूलत फराहम नहीं की जा रही जो होनी चाहिए थी। ताहम उन्होंने पटिशन दायर करने के साथ साथ जहां हमने आपको बताया कि तमाम तर हक़ाइक़ को भी अदालत से आगाह कर रहे थे कि यहाँ पर कराची चिड़ियाघर हो या सफारी पार्क इसके हाथी का मामला कुछ दुरुस्त नहीं है। ताहम उनकी तशवीश अपनी जगह, लेकिन कराची चिड़ियाघर या सफारी पार्क के इंतज़ामिया भी वो भी बज़िद है कि टेक्निकली तौर पर हमारे हाथी जो कि 2009 में लाए गए थे अभी वो मेच्योर नहीं है और डॉक्टर्स के मुताबिक 25 साल की उम्र में ये हाथी मेच्योर होते हैं और उसके बाद ही पता चल सकता है। तमाम वकीलों और आने वाले डॉक्टर्स ने जो कि यकीनी तौर पर जर्मनी और दीगर ममालिक से आए थे उन्होंने अपना मुआयना मुकम्मल करके रिपोर्ट जमा करा दी। लेकिन हम आपको बताते हैं कि कराची चिड़ियाघर और सफारी पार्क में तकरीबन 2007 में कार्रवाइयों का आगाज़ किया गया था और बाकायदा एक नोट शीट लिखी गई थी जिसमें कहा गया था कि कराची चिड़ियाघर और सफारी पार्क के लिए हम हाथी लाना चाहते हैं। और आप देख रहे हैं चीफ सेक्रेटरी सिंध गवर्नमेंट सिंध को लिखी गई नोटशीट के मुताबिक उन्होंने कहा था कि कराची चिड़ियाघर सफारी पार्क के लिए 4 हाथी लाएंगे ताकि लोगों को पता चल सके। और इसके लिए बाकायदा उन्होंने मेंशन किया था यानी बताया था कि हम 5 से 7 साल के दरमियान हाथी को यहाँ लाएंगे ताकि फिर उसके लिए उन्होंने इजाज़त मांगी थी कि हमें टेंडर करने के लिए इजाज़त दी जाए। नोटशीट आप देख रहे हैं और इसके लिए 1 करोड़ रुपए मख्तस भी करने की सिफारिश की गई थी, यानी उन्होंने 1 करोड़ रुपए मख्तस भी कर दिए थे, बताया था चीफ सेक्रेटरी सिंध को। ताहम दिलचस्प बात यह है कि एक और नोटशीट जो 29 अगस्त 2007 को लिखी गई थी उसमें कहा गया था कि बराए मेहरबानी एशियन बेबी यानी कि एशियन फीमेल हाथी कराची चिड़ियाघर की ज़रूरत है, इसको लाया जाए, इसलिए कि अनारकली के बाद एशियन वाहिद हाथी होते हैं जो कि लोगों से मिल जाते हैं, अफ्रीकन हाथी नहीं मिलते। ताहम उन्होंने दरख्वास्त की थी और बाकायदा एशियन हाथी के लिए और इसके लिए भी नोटशीट लिख दी थी कि हमें एशियन हाथी चाहिए। ताहम रिक्रूटमेंट कमेटी के एक और एप्लीकेशन जो 26 जनवरी 2009 को लिखी गई थी उसमें सब्जेक्ट था रिक्रूटमेंट ऑफ बेबी एलिफेंट फॉर कराची जू। उन्होंने भी अपनी इस
درخواست میں باقاعدہ طور پر تمام تر حقائق کے ساتھ بتایا تھا کہ ایشین ہاتھی ہمیں ضرورت ہے۔ کراچی چڑیا گھر میں جو سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ سے درخواست کی گئی تھی کہ ہمیں وہ دستیاب ہے، وہ ہمیں دیے جائے، تاہم اپنی اس نوٹ شیٹ میں یعنی اپلیکیشن میں انہوں نے واضح طور پر لکھ دیا تھا کہ آپ ہمیں یہ ایشین بیبی لائیں، اس لیے کہ افریقن اسپیشیز یعنی کہ افریقہ سے تعلق رکھنے والی جو ہاتھی یا دیگر چیز ہوتی ہے وہ نہ لی جائے اور اس کو کراچی چڑیا گھر میں نہ لائی جائے، کیونکہ وہ پبلک سے یعنی عوام سے میل جول نہیں رکھتے۔ اور یقینی طور پر تمام تر حقائق بیان کرنے کے باوجود اس وقت کی کمیٹی نے نظر انداز کیا اور 4 کروڑ روپے کی لاگت سے افریقن ہاتھی لے آئے۔ لیکن ہم آپ کو بتائیں کہ تنزانیہ میں ہاتھیوں کو مارا جا رہا تھا، اس کے ہاتھی دانت کو انتہائی مہنگے داموں فروخت کیا جا رہا تھا اور 30% ہاتھی کو مار دینے کے بعد افریقن نے اس پر پابندی لگا دی تھی۔ افریقی حکومت کی پابندی کے بعد پاکستانی حکومت کی درخواست پر ان کو اجازت دی گئی تھی ہمارے ذرائع کے مطابق کہ وہ 4 ہاتھی کے بچے لے جا سکتے ہیں اور وہ گفٹ کی صورت میں تھے، یہ ہمارے ذرائع کہہ رہے ہیں۔ تاہم ایک کانٹریکٹر جو کہ جانوروں کے بارے میں بہت امور رکھتے تھے، عرفان، ان کا انتقال ہو چکا ہے، وہ جا کے اس کو لے کے آئے تھے اور افریقن ہاتھی، اور اس کے بعد ان کو یہاں لایا گیا تھا کراچی سفاری میں، پھر بعد میں زو میں منتقل کیا گیا تھا۔ لیکن یہ 4 کروڑ کی رقم کہاں گئی کسی کو نہیں معلوم، اور جب واضح طور پر تمام نوٹ شیٹ اور چڑیا گھر کی انتظامیہ کہہ چکی تھی کہ ایشین چاہیے، تو یہ افریقن ہاتھی کیوں کر لائے گئے اور افریقہ کیوں گئے؟ کیونکہ تنزانیہ میں ہاتھی دانت کی وجہ سے ہاتھیوں کو مارنے پر پابندی تھی کہ وہ ایکسپورٹ نہیں کر سکتے۔ تنزانیہ حکومت نے پاکستانی درخواست پر یقینی طور پر ایک گفٹ دیا اور 4 ہاتھی لے جانے کی اجازت دی، لیکن حیران کن طور پر یہ 4 کروڑ کا پنڈورا باکس کھلنے جا رہا ہے، اور یقینی طور پر وہ افسران جنہوں نے تمام تر نوٹ شیٹوں اور واضح ہدایت پر کہ ایشین ہاتھی لایا جائے جو کہ پبلک سے مانوس ہو، عوام سے مانوس ہو سکے انارکلی کی طرح، لیکن اس کو نظر انداز کر کے شاید پیدا گیری کی مہم چلائی گئی۔ اگر یہ پنڈورا باکس کھل جاتا ہے تو یقینی طور پر کراچی چڑیا گھر میں ایک بھونچال آ سکتا ہے کہ 2009 میں آنے والے ہاتھی میں 4 کروڑ کا غبن، اس وقت کے 4 کروڑ آج کے 4 ارب کے برابر قرار دیے جا سکتے ہیں۔ لیکن کیا ادارے سو رہے ہیں؟ کوئی بات نہیں، یہ تو وکیل کی کوشش ہے کہ وہ اداروں کو جگانے کی کوشش کر رہا ہے اور کراچی والوں سے بھی ہمدردی کر رہا ہے کہ ابھی یہ پتہ کرنا ہے کہ آنے والے ہاتھی میں مادہ ہے یا نر، لیکن یہ ثابت کر رہے ہیں کہ 3 مادہ ہیں اور 1 نر ہے۔ لیکن جو ڈاکٹروں کی رپورٹ آ رہی ہے جنہوں نے الٹرا ساؤنڈ کیا تھا خود جا کر تمام تر مشینوں کے ساتھ، اور وہاں انتظامیہ یعنی کراچی کی انتظامیہ بھی موجود تھی، زو کی سفاری کی ڈاکٹرز، لیکن کیا حیران کن طور پر جو انکشافات ہو رہے ہیں کہ نر ہاتھی تھا وہ بھی مادہ نکل رہا ہے، لیکن ڈاکٹروں کے ہمارے کراچی کے ڈاکٹروں کے مطابق 25 سال میں یہ میچیور ہوں گے تبھی پتہ چلے گا، لیکن الٹرا ساؤنڈ کی مشین تو بہت کچھ بتاتی ہے۔ اب آنے والے دنوں میں انکشاف ہو سکتا ہے کہ یہ کیا گڑبڑ گھوٹالا تھا۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو یقیناً بدعنوانی بے نقاب ہوگی، لیکن کیا بدعنوان افسران سے اس وقت کے 4 کروڑ اور آج کے 4 ارب روپے کے برابر وصولی اور ان کے خلاف کوئی عملی کارروائی ہوگی کہ نہیں، یہ سوال ہے۔ عزیز عارف، KBS بلدیاتی نیوز، کراچی۔ ایسی ہی خوبصورت ویڈیوز فیوچر میں حاصل کرنے کے لیے ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ہم سب کے سبسکرائبر بننا مت بھولیے۔ KBS بلدیاتی نیوز۔